बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम इकबाल गौरी और अब मेरा फेसबुक और यूट्यूब पेज देख रहे हैं मित्रू न्यूज़। मुल्क में सैलाब की जो तबाहकारियों की सूरत हाल है, हालात बहुत भयानक नज़र आ रहे हैं। मीडिया जो बता रहा है वो कुछ नहीं है। बहुत सारी वीडियोस आज मैंने सोशल मीडिया पर देखी, दिल खून के आंसू रोने लग गया। ताज़ा तरीन जो इतलात हैं जिसके मुताबिक दरिया सवात के नदी नालों में ऊंचे दर्जे का सैलाब है जिसकी पेशन गोई की गई है। इसके अलावा सवात, लोअर मालाकंड, चारसदा और नौशहरा, पेशावर के जिली इंतजामिया को अलर्ट जारी कर दी गई है। खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ इलाकों में एमरजेंसी की इतलात भी दी जा रही हैं। इंतजामिया खतरात के पेश नज़र आबादी के मकीनों को महफूज मकामात पर पहुंचाने के लिए अपने इकदामात उठा रही है, मगर ये काफ़ी नहीं है। लोगों के घर, लोगों की फसलें, सब कुछ सैलाब ने बहा दिया है, क्योंकि हुकूमत अपनी दींगा मुश्ती में लगी रही और इमरान खान को ज़ेर करने के लिए माँ सवाए उसके ऊपर मुकदमात अंदराज करवाने के सिवा इन्होंने कुछ नहीं किया। जब इन्हें होश के नाखुन आए हैं तब तक मुल्क में तबाही हो चुकी थी। बलोचिस्तान की जो सूरत हाल है वो मैं आपको बता नहीं सकता। पूरा बलोचिस्तान मलिया मेट हो चुका है। बलोचिस्तान के तकरीबन, मेरे पास जो रिपोर्ट्स हैं, बलोचिस्तान में 36 के करीब जो इजला हैं उनमें बुरा। बलोचिस्तान में सैलाब के पेश नज़र इंटरनेट सर्विस बुरी तरह मुअत्तल हो चुकी है और क्वेटा एयरपोर्ट्स पर जो फ्लाइट्स का ऑपरेशन है वो मुअत्तल कर दिया गया है। ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के इलाके जो हैं कलाम और सवात में इंतहाई बुरा हाल है। लेकिन सबसे जो अहम खबर ये है, जो बड़ी हौसला अफजा खबर ये है कि कलाम और सवात के जो होटल मालकान हैं उन्होंने वहां पर फंसे हुए सयाहों को कहा है कि जो यहाँ पर फंसे हुए उनको खुराक और होटल में रिहाइश फ्री दी जाएगी। ये पहली बार ऐसा हुआ है। ये पहली बार ऐसा नहीं हुआ, पहली बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान के लोगों ने सयाहों और जो आने वाले सैर करने वाले हजरात थे उनके लिए उन्होंने होटल में रिहाइश और खाना जो है वो फ्री का ऐलान किया है। ये एक खुश आइंद बात है। उसके अलावा दरिया किनार में बह जाने वाले 8 अफराद जो बह गए हैं उनमें से तकरीबन 5 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं, जबकि 3 अफराद की लाशों को निकालने के लिए तगोदो की जा रही है। मुजफ्फराबाद से डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक वहां पर जो दरिया नीलम है वहां पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है और वहां भी बड़े हालात खराब हैं। पूरा मुल्क जो है वो सैलाब की जद में है, तो सूरत हाल बड़ी अबतर है। आज डेरा गाजी खां के मुख्तलिफ इलाकों में साबक वजीर आजम चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान भी निकले हैं, जिन्होंने उन इलाकों का दौरा किया है जहां पर सैलाब से बड़ी तबाही हुई है। सैलाब से लोगों का बहुत बुरा हाल है। हम जो बातें आपको बता रहे हैं ये कुछ भी नहीं है। ये दर्द उसे होता है जिसके साथ बीती है। हम तो बैठकर यहाँ पर बातें कर सकते हैं, लेकिन सूरत हाल बहुत खराब है। तमाम स्टेक होल्डरों को चाहिए कि वो एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा हों और सैलाब से होने वाली जो तबाहकारियां हैं उस पर फौरी तौर पर नोटिस लें। लोग जो सूरत हाल ये अब नजर आ रही है, इसके बाद जो होगा, लोग भूख से मर जाएंगे, लोग अफलास से मर जाएंगे, लोगों के पास रिहाइश के लिए जगह नहीं। इन्हें फौरी तौर पर जो लोग इसमें गिरे उन्हें फौरी तौर पर महफूज मकामात पर पहुंचाना चाहिए और फौरी तौर पर इनकी रिहाइश का बंदोबस्त करना चाहिए और खुराक की कोई इस तरह से तरतीब की जाए ताकि कोई भी भूखा न सोए। अब तक की इतलात के मुताबिक बलोचिस्तान समेत पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जहां जहां सैलाब से तबाहकारियां हुई हैं 900 से ज्यादा अफराद जाँ बाक हो चुके हैं। 900 से ज्यादा अफराद जाँ बाक हो चुके हैं। ये वो 900 अफराद हैं जो रिपोर्ट हुए हैं देहाती इलाकों में या जहां पर मीडिया के सोर्स नहीं है, खासतौर पर बलोचिस्तान में। वहां पर पता नहीं कितने अफराद जाँ बाक हुए हैं जिनकी कोई इतलात नहीं। जो गवर्नमेंट की सतह पे, जो मुख्तलिफ एजेंसीज की सतह पे जो बात सामने आई है वो 900 अफराद तकरीबन हैं जो जाँ बाक हो चुके हैं। तो अल्लाह ताला, मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ कर। मुल्क भर की तरह ज़िला विहाड़ी में भी पुलिस ने अपनी गुंडागर्दी शुरू कर दी है और सहाफ़ियों के खिलाफ बिला जवाज़ झूठे मुकदमात अंदराज करवाने शुरू कर दिए हैं।
جہاں بھی کوئی صحافی حق اور سچ کی آواز بلند کرتا ہے اسے دبانے کے لیے پولیس اوچھے ہتھکندے استعمال کرتی ہے۔ یہ سچ نیوز کے نمائندہ ہیں محمد ندیم لک۔ اس پر گزشتہ دنوں ڈی ایس پی انویسٹیگیشن روبینہ عباس نے مقدمہ نمبر 475/22 درج کروایا ہے، جس میں اس نے جو دفعات لگائی ہیں وہ 506، 509، 354، 139 اور 186 شامل ہیں، جو کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میڈیا کو دبانے کی ایک مذموم کوشش ہے۔ میڈیا حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتا رہے گا۔ میری پولیس خاص طور پہ ڈی پی او صاحب سے گزارش ہے کہ اگر آپ کا چہرہ آئینے میں درست نہیں نظر آ رہا تو اس میں آئینے کا قصور نہیں ہے۔ پولیس کے معاملات کو درست کریں تو آئینہ خود بخود آپ کو آپ کا اصل چہرہ دکھائے گا۔ ہم اس بات کی میڈیا کے حوالے سے ہم پرزور مذمت کریں گے۔ محمد ندیم لک کو اس پر مقدمہ درج کیا گیا، اس کو حوالات میں بند کیا، اسے فوری طور پر رہا کیا جائے۔ میں جو ضلع وہاڑی کے سینئر صحافی صاحبان ہیں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اس پر فوری طور پر نوٹس لیا جائے، اور تمام جو میڈیا کے دوست ہیں انہیں فوری طور پر پنجاب کے وزیر اعلیٰ پرویز الہی سے ملنا چاہیے، اور جو ظلم و بربریت ہوئی ہے ایک صحافی پر اس کی آواز کو ہمیں مل کر بلند کرنا چاہیے، کیونکہ صحافی چاہے اسلام آباد کا ہو، چاہے وہاڑی کا ہو یا مضافات کے کسی علاقے کا ہو، وہ صحافی ہے جو آپ کو کٹھن دشوار مصیبتوں میں رہ کر اور برے حالات کو دیکھ کر دھمکیاں سہ کر حق اور سچ کی آواز جو ہے وہ عوام تک پہنچاتا ہے۔ اس لیے میری گزارش ہے تمام صحافیوں سے کہ اس پر فوری طور پر سب کو مل بیٹھ کر وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی سے فوری طور پر ملنا چاہیے، اور ضلع وہاڑی کے جتنے بھی اراکین اسمبلی ہیں انہیں اس بات سے آگاہ کیا جائے کہ صحافیوں کے ساتھ یہ ناروا سلوک ہم بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ سب سے خوش آئند بات یہ ہے کہ سابق ٹکٹ ہولڈر زاہد اقبال چودھری کو آج جو ہے وہ ڈپٹی سیکرٹری وفاقی نشریات کا اطلاعات و نشریات کا مقرر کر دیا گیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی ضلع وہاڑی کے لیے اعزاز ہے کہ ضلع وہاڑی کا زاہد اقبال چودھری جو کہ سابق ٹکٹ ہولڈر ہے پی ٹی آئی کا، اسے پاکستان تحریک انصاف نے اطلاعات و نشریات کا ڈپٹی سیکرٹری وفاقی مقرر کیا ہے۔ یہ ایک خوش آئند بات ہے۔ اس سے علاقے کی جو آواز ہے وہ عمران خان تک پہنچے گی، خاص طور پر ضلع وہاڑی کے حوالے سے جو عمران خان نے اقدامات اپنے دور حکومت میں اٹھائے تھے وہ بہت نہ ہونے کے برابر تھے۔ اب ہماری آواز جو ہے ضلع وہاڑی کی آواز یہ وفاق تک چلی گئی ہے، یہ ایک خوش آئند بات ہے۔ اس کے علاوہ سب سے جو میں آپ کو پولیس گردی کے حوالے سے بات بتا رہا تھا، پولیس گردی تو ایک طرف، اب پولیس امن و امان کو قائم رکھنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ یہ قریبی علاقہ ہے، چک نمبر 193/WB میں چوہان برادری نے سگو برادری پر اندھا دھند فائرنگ کی ہے، جس سے تقریباً 7 افراد جو ہے وہ شدید زخمی ہوئے ہیں، لیکن پولیس روایتی انداز میں کافی دیر سے پہنچی ہے اور مقدمات کا اندراج بھی دیر سے کیا ہے، جو کہ ایک بڑا ہی دکھ والی بات ہے۔ یہ معاملہ مزدوری مانگنے پر نواحی علاقہ چک نمبر 193/WB میں پیش آیا ہے، جہاں پر 15 سے زائد افراد نے سگو برادری کے 10 افراد پر فائرنگ کر کے زخمی کر دیا ہے۔ زخمی ہونے والے 2 افراد کو نشتر اسپتال ملتان میں ریفر کر دیا گیا ہے، اور باقی جو افراد ہیں انہیں ٹیبا سلطان پور کے RHC میں داخل کروایا گیا ہے، جہاں ان کی حالت بڑی نازک ہے۔ لیکن یہ بڑی غنڈہ گردی ہوئی ہے، آن روڈ پر فائرنگ کرنا کسی پر، اور وہ بھی وہ مزدور بندے ہیں، انہوں نے اپنی مزدوری مانگی تو انہیں اندھا دھند فائرنگ کی، جس سے 7 سے 10 افراد جو ہے وہ ان کی حالت انتہائی تشویشناک ہے، جن میں سے 2 افراد کو نشتر اسپتال میں ریفر کر دیا گیا ہے۔ تو چونکہ یہ معاملہ ہے تھانہ ٹیبا سلطان پور پولیس کا، لیکن تھانہ ٹیبا سلطان پور پولیس نے جو کافی دیر بعد جائے وقوع پر پہنچی ہے، وہ ملزموں کو گرفتاری کے لیے اب چھاپے بھی مار رہی ہے، لیکن یہ جو غنڈہ گردی دن دہاڑے ہوئی ہے اس پر پولیس کو سخت ایکشن لینا چاہیے، اور اس مقدمے میں بھی دہشت گردی کی دفعات لگانی چاہیے۔ تو میں اسی دعا کے ساتھ
اپنے آج کے ویلاگ کا اختتام کرتا ہوں کہ یا اللہ ہم پر رحم فرما، یا اللہ ہم پر رحم فرما۔ جو لوگ سیلاب سے بری طرح متاثر ہیں یا اللہ ان کی مدد فرما۔ مصیبت کی اس گھڑی میں اللہ ہماری مدد فرما۔ پاکستان زندہ